बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ मोहम्मद तहसीन अब्बासी और आप देख रहे हैं पाकिस्तान टाइम न्यूज़। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साबिक चेयरमैन और साबिक सदर मुमलिकत जनाब आसिफ अली जरदारी साहब ने 2 रोज़ कबल जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उसमें उन्होंने बड़ी 2-4 अहम बातें कही हैं जिस पर मैं कुछ आपसे शेयर करना चाहूँगा। उन्होंने मजमूई तौर पर जो उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस थी उसमें उन्होंने ये फरमाया कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को जो 15 साल से सिंध पर हुक्मरानी कर रही है वो अवामी मैंडेट है और आवाम ने उन्हें मैंडेट दिया है, जिसकी वजह से वो 15 साल से सिंध पे हुक्मरानी कर रहे हैं। उन्होंने कुछ ना कुछ दिया ज़रूर है सिंध की आवाम को और यही वजह है कि उन्हें वोट भी मिलते हैं। इस हकीकत में तो कोई शक नहीं कि वो 15 साल से हुक्मरानी कर रहे हैं, लेकिन जिस तरह से वो मैंडेट हासिल करते रहे हैं उसके मुतालिक मैं आपको कुछ बताना चाहूँगा। पीपल्स पार्टी की जो सियासत है वो मुख्तलिफ़ इलाक़ों में मुख्तलिफ़ किस्म की होती है। मकसद शहरी इलाक़ों में उसकी सियासत का तर्ज़ अमल दूसरा है, देही इलाक़ों में उसकी सियासत का तर्ज़ अमल दूसरा है, फिर सूबे में सूबा सिंध में मुख्तलिफ़ उसकी सियासत है, फिर पंजाब में, फिर इस तरह से सूबाई सतह पर उनकी सियासत का तर्ज़ अमल मुख्तलिफ़ है, जिसकी वजह से वो अगरचे वो समझते हैं कि ये उनकी सियासत कामयाब रही है, लेकिन आसिफ अली जरदारी साहब ने मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की उस सियासत का ख़ात्मा कर दिया जो वो कौमी सियासत किया करती थी, एक कौमी लीडर थी। और जब तक वो हयात रहीं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सूबे की सबसे बड़ी जमात और लोग उसे पसंद करते थे। चारों सूबों में उस जमात की अक्सरियत थी, उसके मुकाबले में दीगर जमातें उस बेनज़ीर भुट्टो के मुकाबले का उस वक्त तक कोई पाकिस्तान में लीडर मौजूद नहीं था। लेकिन आसिफ अली जरदारी साहब ने इस जमात को, जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कौमी जमात कहलाती थी, अपनी सियासत के तर्ज अमल से इसको कूजे में बंद कर दिया है और ये पार्टी अब सिंध की पार्टी बनकर रह गई है, सिंध तक महदूद है। इसकी बुनियादी वजह वो यही रही कि आसिफ जरदारी साहब ने कराची में कुछ और सियासत की, फिर पंजाब में उनकी कुछ और सियासत थी। इसके अलावा करप्शन का जो मामला है, मुबैना तौर पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने माजी में हमेशा जो है वो, अगर आप रिकॉर्ड उठाकर देखें, जुल्फ़िकार अली भुट्टो से लेकर मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो तक, अगर भुट्टो साहब पर की अगर आप मिसाल में दूँ तो जनरल ज़िया-उल हक़ ने 11 साल तक जुल्फ़िकार अली भुट्टो का पूरी तरह से पोस्टमार्टम किया। उनकी शहादत के बाद भी पोस्टमार्टम किया जाता रहा, लेकिन करप्शन का कोई जुल्फ़िकार अली भुट्टो पर इल्ज़ाम साबित नहीं हो सका। इसी तरह से नवाज़ शरीफ के दौर इक़्तिदार में नवाज़ शरीफ ने, ग़ुलाम इसाक़ खान ने या दीगर लोगों ने, जनरल ज़िया के दौर में भी उस वक्त के जो कोर कमांडर से उनको कहा गया था कि बेनज़ीर भुट्टो की करप्शन का रिकॉर्ड, जुल्फ़िकार अली भुट्टो की करप्शन का रिकॉर्ड सामने लाए, लेकिन कोई नहीं ला सका था। आज जो 15 साल हुकूमत की है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने, तो हर ऑफिस में करप्शन का रिकॉर्ड मौजूद है। जरदारी साहब से लेकर नीचे MNA, अरकान असम्बली, कौमी असम्बली, सूबाई असम्बली, सेनेटर्स, तमाम लोगों पर न सिर्फ करप्शन के इल्ज़ामात मौजूद हैं बल्कि सबूत भी मौजूद हैं। मुतअद्दिद वज़रा गिरफ़्तार हो चुके हैं, सज़ाएँ हो चुकी हैं, ओहदेदार जो ब्यूरोक्रेट्स इनके लगाए हुए ब्यूरोक्रेट्स हैं वो मुख्तलिफ़ केसेस में मुलव्वस हैं। और आज भी सूबाई काबीना में, वफाकी काबीना में पीपल्स पार्टी और दूसरी जमातों के करप्ट लोग मौजूद हैं और यही वजह है कि दुनिया में जगह सही हो रही है। दूसरी जमातों में भी मौजूद है, लेकिन जहाँ मैं आसिफ जरदारी साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस का जवाब दे रहा हूँ, जरदारी साहब 1988 में जो मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो को मैंडेट मिला, वो मैंडेट 18 माह में हुकूमत क्यों ख़त्म की गई कि वो आसिफ जरदारी साहब पर करप्शन के इल्ज़ाम थे। 1993 में दोबारा इक़्तिदार हासिल हुआ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को। 1997 में उसमें भी इल्ज़ाम थे कि जनाब आसिफ अली जरदारी साहब मुबैना तौर पर करप्शन में मुलव्वस थे। वो केस आज तक भी चल रहे हैं, आज तक उन मुकदमात का कोई फ़ैसला नहीं हो सका, सबूत भी उस ज़माने के मौजूद हैं। अब जो 15 साल हुकूमत रही है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सिंध में, तो सिंध में जो करप्शन के रिकॉर्ड हैं, करोड़ों रुपया, अरबों रुपये की करप्शन जो है उसके रिकॉर्ड मौजूद हैं।
یہ کہتے ہیں کہ ہم نے سندھ کو ڈلیور کیا ہے. اگر سندھ میں نہ شہری علاقوں میں یا دیہی علاقوں میں پینے کا صاف پانی ہے، نہ آب رسانی کی کوئی اسکیمیں ان کے پاس ہیں، پورے تمام شہر کے شہر ڈوبے ہوئے ہیں. دیہی علاقوں میں جو ہے وہ گندا پانی کھڑا ہوا ہے، پینے کے لیے لوگوں کے پاس پانی نہیں ہے. آپ زرداری صاحب یہ بتائیے گا کہ آپ نے اس 15 سالوں میں کون سے سندھ کے علاقے میں کوئی بڑی صنعت لگائی ہے جہاں لوگوں کو آپ نے روزگار دیا ہے؟ آپ کے کسی وزیر نے، کسی مشیر نے جو اربوں روپے کی کرپشن کر کے باہر پیسہ منتقل کیا ہے، منی لانڈرنگ کی ہے مبینہ طور پر، آپ کے وزراء نے، آپ کے ساتھیوں نے، آپ کے دوستوں نے، اگر وہ جو رشوت کا پیسہ تھا اس پیسے کو منی لانڈرنگ کے ذریعے باہر بھیجنے کے بجائے اگر ان شہری علاقوں میں، چھوٹے علاقوں میں، دیہی علاقوں میں انڈسٹریاں لگائی جاتی ہیں تو اس سے لوگوں کو روزگار ملتا. لیکن آپ تو اس کرپشن کے پیسے کو بھی یہاں استعمال نہیں کر سکے. آپ نے اس کرپشن کے پیسے کو بھی ایان علی جیسی لڑکیوں کے ذریعے اور لوگوں کے ذریعے اس پیسے کو باہر منتقل کیا. اربوں خربوں روپیہ آپ نے مبینہ طور پر باہر منتقل کیا. آپ کہتے ہیں کہ ہم نے سندھ کو ڈلیور کیا. آپ یہ بتائیں کہ آپ ہیلتھ پورے سندھ میں آپ چلے جائیں تو NICVD کے علاوہ آپ نے کون سا ایسا ادارہ بنایا ہے جس کے لیے ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ جناب یہ سندھ حکومت کا تحفہ ہے؟ لوگوں کے پاس روزگار نہیں ہے، پانی نہیں ہے، بجلی نہیں ہے، آپ کے پاس روڈ نہیں ہے، رستے نہیں ہیں. اس کے علاوہ جو ابھی رپورٹس آئی ہیں جو میں بھی آپ کو ویڈیو دکھاؤں گا وہ ملاحظہ فرمائیے گا. میرے پاس ایک پیشنٹ آئے سندھ سے. سندھ میں کس جگہ سے آئے ہیں آپ کو دکھانے؟ کنڈیارو سے سر. کنڈیارو سے آئے ہیں. میں نے دکھا نہیں رہا، یہ انہوں نے آ کے رونا شروع کر دیا. سندھ میں ہیپاٹائٹس B اور D اتنا کامن ہے آپ سوچ بھی نہیں سکتے. اور یہ رویا اس لیے کہ ان کا پیچھے بچہ بیٹھا ہے جو میں دکھا نہیں رہا، اور وہی رونا شروع ہو گئے کہ جناب میرا پورا گھر پریشان ہے. یہ 43 ایئرز اولڈ ہیں، 43 سال کے ہیں، کہ جی ان کو B ہے D ہے اور ہم مر جائیں گے. سندھ میں اور بلوچستان میں ہیپاٹائٹس B اور D کس لیے پھیلا؟ پھر جب ہم بات کرتے ہیں سیاسی تو کہتے ہیں ڈاکٹر ہے سیاسی بات نہ کرے. ٹھیک ہے، اس لیے پھیلا کہ اویئرنیس، آگاہی نہیں دی گئی. آج بھی ان کو یہ بتایا جاتا ہے، سندھ ہو، بلوچستان ہو یا ایون پنجاب ہو، سرحد ہو، انہیں یہ بتایا جاتا ہے کہ یہ آپ کے علاقے کے MNA ہیں اور ان کو پوجو، پرستش کرو ان کی. ٹھیک ہے، لیکن کبھی ہیلتھ اویئرنیس پر بات نہیں کی جاتی. میں 2.5 سال سندھ میں رہا ہوں، میں نے شدید پسماندگی دیکھی ہے. یہ لوگ آج بھی پیروں میں آ کے بیٹھتے ہیں. ان لوگوں کو آج بھی یہ ٹرینڈ کیا گیا، جو ہاری ہیں، بیچارے غریب ہیں، مزدور ہیں، ان کو جاگیردارانہ وڈیرانہ کلچر سے باہر نکالا ہی نہیں گیا. تو یہ لوگ مجبور ہیں. یہ اب دوائی کھا رہا ہے، کسی سرکار کے پیسے پہ نہیں آئے گا، خود چل کے ملتان آیا ہے، پرائیویٹ دکھا رہا ہے. ہم واپس کر دیں اپنی ثواب دید پہ کر دیں. سرکار بھی کام کر رہی ہے، لیکن سرکار کو اس بات کا جواب دینا ہوگا کہ اب یہ رو رہا ہے بیٹھا. ہیپاٹائٹس B اور کی ویکسین جو ہے وہ ان کی نسلوں کو کیوں نہیں دی گئی؟ اب اگر اس کے بچے کی عمر ہے، کتنی عمر ہے اس کی؟ 13 سال ہے. 13 سال ہے. 13 سال پہلے تو انہیں پتا ہونا چاہیے تھا کہ اس کی ویکسین ہو جاتی. 13 سال پہلے کس کی حکومت تھی سندھ پر یا پنجاب پر، بلوچستان پر؟ پنجاب میں اور KPK میں ہیپاٹائٹس C کامن ہے، جبکہ سندھ اور بلوچستان میں ہیپاٹائٹس B اور D کامن ہے. ہم لوگوں کو یہ ان چیزوں سے باہر آنا ہوگا. ہمیں اپنی نسلوں کو یہ بتانا ہوگا، ہمیں اب ان چیزوں سے باہر آنا ہوگا. ہمارے حکمران جو بھی آئیں، that doesn't matter but they should work. نسل کے لیے کام کریں. اب آپ کام کریں اویئرنیس پر. آپ لوگوں کو بتائیں کہ آپ کی جب بچہ پیدا ہوتا ہے ان کو صحت کی سہولیات دیں، وہاں ڈاکٹرز اور ہر چیز کا سٹاف اویلیبل ہو، اور یہ سہولیات ہوں کہ ہر طرح کی ویکسین ہو جائے. ان کو ایجوکیٹ کیا جائے. جو ایجوکیشن یہ سوشل میڈیا سے لے کر کنڈیاروں سے میرے پاس آیا ہے، یہ ویڈیو دیکھ جی سر. اب یہ رو رہا ہے. رونے کی بات ہی نہیں، کیوں پریشان ہو بھائی؟ پریشانی والی بات ہی نہیں ہے، پریشانی والی بات ہی نہیں ہے. تمہارے B نے ابھی تمہیں ڈیمیج ہی نہیں کیا، لیکن اس B اور D نے اتنے جگر کینسر کیے ہیں، سندھ میں بھی، بلوچستان میں بھی، اور پورے پاکستان میں پھر C ہے اوورال. اتنے لوگوں کو مارا ہے. شرم کا مقام ہے کہ ہماری کوئی اویئرنیس نہیں ہے کسی لیول پہ. میں بڑی بڑی میدے جگر کی آرگنائزیشنز کو بھی چیلنج کرتا ہوں، چاہے وہ پاکستان سوسائٹی آف گیسٹرنٹرولوجی ہے، چاہے وہ پاکستان یہ سوسائٹی آف اسٹڈی آف لیور ڈیزیزز ہے، چاہے وہ کوئی بھی سوسائٹی ہے.
5 स्टार होटलों में स्पेशलिस्ट डॉक्टरों को ठहरा देने से, वहां टॉकें कर देने से, वहां कॉन्फ्रेंसेस कर देने से सिंध में इस 13 साल के बच्चे को कंडियारों के गांव में जाके कोई नहीं बताएगा कि भाई जा वैक्सीन करा ले। वहां बैठ के कॉन्फ्रेंसेस में बड़े बड़े डॉक्टर 5 स्टार कमरे से कोट पैंट आके निकालते हैं और लेक्चर देते हैं कि ईजल ने ये नई निकाल दी, उन्होंने ये कह दिया, अमेरिकन एसोसिएशन ऑफ स्टडी ऑफ लिवर डिजीजेज ने ये वाली बात कर दी। इनको कौन बताएगा कि उन्होंने ये बात कर दी कि बच्चा पैदा हो उसे वैक्सीन कराओ बी की। अगर माँ प्रेग्नेंट है और उसको बी है और हाई वायरल लोड है तो वो आखिरी ट्राइमेस्टर में दवाई शुरू करे, बच्चा पैदा हो तो उसको वैक्सीन भी लगे, इम्यूनोग्लोबुलिन भी लगे। पढ़ लिया आपने, मैंने भी पढ़ लिया, अफान कैसर ने भी। इनको कौन बताएगा कि इसके 13 साल के बच्चे को ये वायरस ना घुसे? इनको तो बताने वाला कोई नहीं है। इसके लिए तो आगाही सेमिनार्स होने चाहिए, हेपेटाइटिस वॉक्स होनी चाहिए। हम में से हर डॉक्टर की, हर स्पेशलिस्ट की, हर तंजीम की ये जिम्मेदारी है कि ये जो फार्मास्यूटिकल कंपनियां या बाकी भी सब कुछ है, करोड़ों रुपया लगाएं इन लोगों को बताने के लिए, इन लोगों के इलाज पे। मुझे स्टे ना दें 5 स्टार में, मुझे मेरे किसी स्पेशलिस्ट को स्टे ना दें 5 स्टार में। 5 स्टार में कॉन्फ्रेंस ना कराएं, किसी गांव में कराएं, कंडियारों के किसी गांव में कराएं, घोटकी के किसी गांव में कराएं, बलूचिस्तान के किसी कोलू के किसी गांव में कराएं, जाके पंजाब के किसी गांव में कराएं। उन्हें तब अवेयरनेस दें, तब आएगी आगाही, तब रुकेगा ये वायरस। अदरवाइज तो एक खा रहा है, नस्लें खा रहा है। ये तो फिर अक्लमंद है, आज आ गया, बेटे को लेके आ गया, बी और डी को देखेगा, ट्रीट कराएगा। नहीं तो ये पेट में पानी, खून की उल्टियां, बेहोशी के दौरे। सिंध गवर्नमेंट को खराजे तहसीन है, बहुत ट्रांसप्लांट करा दिए, लेकिन जहां ये रोका जा सकता है वहां क्यों नहीं रोकते? भाई आप ना रोएं, आपको कुछ भी नहीं है, अभी आप बहुत अर्ली स्टेज पे आ गए। एंड ही इज वीपिंग फॉर आप बिल्कुल रोने की जरूरत नहीं है। इतना खर्चा करके आता है, आपसे कोई खर्चा ले रहा है, आप रिलैक्स रहें, ठीक है ना? आपसे कोई खर्चा नहीं ले रहा, मैं नहीं ले रहा कम से कम। लेकिन एक बात याद रखें कि इन लोगों को आगाही दें, इन लोगों को अवेयरनेस दें, इन लोगों की परेशानी दूर करें। दूर करेंगे तो चीज़ें हल होंगी। मैंने इसको वीडियो में नहीं लिखा, उसकी भी पॉलिटिकल रीजंस हैं, सोशल रीजंस भी हैं, बट आप लोगों को ये सोचना होगा। और ये चीज़ नहीं ठीक होगी तो कभी भी ठीक नहीं होगी। ये गरीब है, ये दवाई प्राइवेट लेके खा रहे हो? जी सर, हैदराबाद से लेके सर खाता हूँ, एशियन सेंटर से। सर ये 700 की मिलती है, वैसे महंगी है लेकिन वहाँ से 700 में मिलती है। कंडियार में 1300-1400 में मिलती है सर। ठीक हो गया। सो ये गरीब आदमी है, 1400-1500 की दवाई है, हेपेटाइटिस बी की वैक्सीन लग जाती, ना वायरस घुसता, ना डैमेज करता, ना जिगर का मसले होते, ना आगे चीज़ें होती, ना ये बच्चे को लेके यहाँ मुल्तान आया होता। सोचना होगा, इक़्तिदार की हवस में हमें इन लोगों का सोचना होगा। ये बातें आपको कड़वी लगेंगी, सियासी भी लगेंगी, लेकिन ये सच है। अपने बच्चों के जाके हेपेटाइटिस बी सी के टेस्ट कराएं, फिर वोट लगाइएगा, पटवारी का, यूथिया का या कोई भी बात फिर कीजिएगा। डॉक्टर अफान कैसर साइनिंग ऑफ। कि सिंध में, पूरे पाकिस्तान में सिंध वो वाहिद सूबा है जहाँ सबसे ज़्यादा हेपेटाइटिस बी और सी के पेशेंट हैं। हर दूसरा आदमी हेपेटाइटिस का में मुब्तला है। इसकी वजह ये है कि गंदा पानी मिल रहा है लोगों को, पानी साफ़ नहीं मिल रहा है। यही वजह है कि लोग जो है हेपेटाइटिस की बीमारी में मुलव्वस हैं। फिर आप ये फरमाते हैं कि जनाब मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट ने हमसे गवर्नरी मांगी थी और वजारतें मांगी थी, तो वो आपने मुआहदा किया उनसे। आप ज़्यादा बेहतर समझते हैं कि उन्हें वजारतें देनी चाहिए या गवर्नरी देनी चाहिए या नहीं देनी चाहिए, ये आपका और उनके दरमियान मुआहदा है। आपने माजी में एक मरतबा, इस मरतबा फिर आपने फ़ौज पर अटैक किया कि जनाब फैज़ हमीद साहब को खुटे लाइन लगा दिया गया। तो फैज़ हमीद साहब इस फ़ौज का जनरल है और खुडे लाइन का आप कहते हैं कि उसको खुडे लाइन लगा दी, वो कोर कमांडर पेशावर है। आपने एक मरतबा फिर फ़ौज पर अटैक किया है। माजी में भी आपने फरमाया था कि हम जो है वो अगर हमारी बात ना मानी गई तो हम ईंट सेंट बजा देंगे, ये भी आपने फ़ौज के लिए कहा था, अफवाज पाकिस्तान के लिए कहा था। फिर आप ईंटें लेने के लिए दुबई चले गए, आपको ईंटें मिली नहीं और आप तवील अरसे के बाद जब वापस आए तो तब भी खाली हाथ आए थे। आपने उस वक्त भी ईंट सेंट नहीं बजाई। और अभी फैज़ हमीद के लिए आपने जो फरमाया उसके बाद आपने यू टर्न ले लिया। दूसरे दिन आपने स्टेटमेंट जारी कर दिया कि जनाब वो तो हमारे लिए काबिल एहतराम है, फ़ौज का जनरल है। तो आप हमेशा, एक तो सियासत आपकी लिसानी सियासत रही है, आपने हमेशा लिसानी बुनियादों पर सियासत की है
پاکستان پیپلز پارٹی کو جو قومی جماعت تھی اس کو آپ نے تباہ کر دیا ہے. دوسرے صوبوں میں اس پارٹی کا کوئی نام لینے والا نہیں ہے. جو آپ کی سیاست کا طرز عمل تھا, کرپشن کی وجہ سے لوگ اب پیپلز پارٹی سے نفرت کرنے لگے ہیں. آج جو پیپلز پارٹی پہ لوگ بیٹھے ہیں, جو آپ کے ارد گرد جو چہیتے لوگ بیٹھے ہیں, ان کا تعلق پیپلز پارٹی سے کبھی نہیں رہا. وہ لوگ پاکستان پیپلز پارٹی کے مخالف ترین لوگ سمجھے جاتے تھے, آج وہ پیپلز پارٹی کا حصہ بنے ہوئے ہیں. آپ مجھے بتائیے گا کہ جو آپ کے ارد گرد اراکین اسمبلی ہیں یا جو وزراء ہیں, ان میں کن لوگوں کی کتنی قربانی ہے, اور جو قربانی دینے والے پاکستان پیپلز پارٹی کے لوگ ہیں ان کو آپ کھڈے لائن آپ خود لگا رہے ہیں. اس کو کہتے ہیں کھڈے لائن لگانا, جس طرح سے آپ نے پیپلز پارٹی کے حقیقی لوگوں کو کھڈے لائن لگایا ہے. آپ نے ہماری سندھی جو معصوم قوم ہے, سندھی, یہ سندھ کے جو لوگ ہیں, یہ ہمیشہ محترمہ بے نظیر بھٹو کا احترام کرتے رہے اور اسی احترام میں آپ کو ووٹ دیتے رہے ہیں. آپ کی کوئی ذاتی حیثیت نہیں ہے, یہ محترمہ بے نظیر بھٹو کا تسلسل ہے. ہمارے سندھ کے جو معصوم لوگ ہیں اس تسلسل کو قائم رکھے میں, اور جو جس طرح سے اب میں آپ کو شعور کی بات بتا دوں کہ ہمارے جو سندھی بھائی ہیں ان میں شعور اس طرح سے بیدار ہو چکا ہے کہ میڑ میں جو گزشتہ دنوں آگ لگی تھی اور جہاں لوگ 11 بچے جو جل کر مر گئے تھے, ان میں جو لوگ کراچی میں آئے, جو جن کا علاج کیا جا رہا تھا بنس وارڈ میں, ان بچوں نے آخر میں فرمایا کہ ہمارا ان ہاسپٹلز میں علاج کرایا جائے جن ہاسپٹلز میں بلاول بھٹو اپنا علاج کرواتے ہیں. تو زرداری صاحب, سندھ کی عوام کا شعور بیدار ہوتا جا رہا ہے, اور اب یہ نعرے اور یہ جو کرپشن کا پیسہ ہے وہ کسی بھی صورت سندھی ووٹوں کو آپ جو ہے نہ خرید سکیں گے اور نہ بیوقوف بنا سکیں گے. تو آپ کا جو سیاست کا طرز عمل ہے, آپ نے اگر پاکستان پیپلز پارٹی کی سیاست کو تو دفن کرتے جا رہے ہیں, اور تقریباً تو پاکستان کے دوسرے صوبوں میں تو پیپلز پارٹی کی سیاست دفن ہو چکی ہے, اور اب میرے خیال سے اب سندھ کا نمبر ہے جہاں آپ نے متحدہ قومی موومنٹ سے جو ہے وہ اتحاد کیا ہے, اور میں سمجھتا ہوں کہ اس اتحاد کے بعد تو پیپلز پارٹی کی سیاست اور دفن ہو چکی ہوگی. تو میں ان الفاظوں کے ساتھ آپ سے اجازت چاہوں گا کہ آپ میرے چینل کو سبسکرائب بھی کیجیے گا, اور کمنٹ سیکشن میں جا کر اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. پاکستان زندہ باد.